everyone, welcome back to our channel. This is me, Iman, and you're watching News and Updates. और आज हम देखने जा रहे हैं चीट इंडिया का ट्रेलर, जिसकी हमें काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट मिली थी. आई मीन इसके टीज़र पर भी हम लोगों ने रिएक्ट किया था, लेकिन ट्रेलर को आए हुए 2 दिन हो गए, हम थोड़े लेट हो गए हैं. बिल्कुल. और उसकी रीज़न अगेन यही है कि हमारी मसरूफियत बहुत ज़्यादा, इतनी ज़्यादा कुछ बता नहीं सकते हम कितनी ज़्यादा. नहीं, इतनी ज़्यादा भी नहीं है कि हम वीडियो नहीं बना सके. मतलब यानी कि आजकल थोड़ी आपको पता, शादियों का सीज़न है तो शादियां खाई जा रही हैं. सीरियसली Anyway, मौसम की शादियां देखें, मैं एक भी नहीं कभी करवा रहा, ये कह रही हूं मौसम की शादी. ठीक है ठीक है, तो अभी हम बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ. चीट मिल व्हिच इज चीट मिली सॉरी चीट इंडिया वैसे चीट मिल भी कह सकते हैं. एक्चुअली क्या था वो शादियों के खाने खा के चीट मिल. ओके, चीट इंडिया. और दिस मूवी इज रिटन एंड डायरेक्टेड बाय सौमिक सेन एंड इट इज प्रोड्यूस्ड बाय भूषण कुमार. एक परवीन भी थी. ओके, एंड इसकी स्टार कास्ट में है इमरान हाशमी एंड श्रेया. तो चलिए पहले देख लेते मूवी का ट्रेलर एंड देन वी डिस्कस हम लोग का ट्रेलर कैसे. सो लेट्स स्टार्ट एंड वॉच द ट्रेलर. आज देश के हर एक इंसान का बस एक ही सपना है, इंजीनियरिंग या मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स का टप्पा. ये सपने देखते हैं माँ बाप और पूरा करते हैं बच्चे. क्या रैंक लाए भैया? 287. बस भैया मैं कुछ बन जाऊं. अगर इंजीनियरिंग की सीट के लिए कोई ऐसे बच्चों का एंट्रेंस एग्जाम उनकी जगह बैठ के दे देता है, सेट का मामला. ये कैसे? अकलमंद तो तुम हो, अकलमंद बन सकते हो कि नहीं? ऊपर वाला दुआ कबूल करता है, मैं सिर्फ कैश लेता हूँ. इतना बछड़ा में क्यों पड़ना है? पप्पी में खुश है, आप इंजीनियर के डैडी के लिए भी खुश रहिए. अरे हम दे रहे हैं आपको सीट की गारंटी. सर अगर आप गारंटी दे रहे हैं तो 10 क्या 15 लाख देने के लिए क्या? बैंकिंग का एग्जाम है अगले महीने. मिलेगा कितना सर? वाह मेरे शेर, एकदम बुलेट की तरह टू द पॉइंट. आपने तो बोला था ना हम नहीं पकड़े जाएंगे. आपने हजारों डिजर्विंग कैंडिडेट्स की जिंदगी बर्बाद कर दी. मैंने किसी की जिंदगी खराब नहीं की, और अगर मैंने कुछ अमीर बच्चों से पैसे बनाए हैं और कुछ जरूरतमंद ब्रिलियंट स्टूडेंट्स की जेबें भरी हैं तो कुछ गलत नहीं किया है. पैसे के आगे शुरू होता है असली खेल, पावर का. मेहनत अच्छे सैलरी टोकर, बड़े लोग स्कैम करते हैं. मैं पेपर लीक नहीं करवाता. बैड फॉर बिजनेस, बैड फॉर द नेशन. हीरो बनने की कोई इच्छा नहीं, विलन बनने का बिल्कुल टाइम नहीं है. खिलाड़ी हूं, खेल रहा हूं. नमस्ते. अच्छा, इमरान हाशमी जो है उन्होंने जब अपने करियर का स्टार्ट किया तो उन्होंने काफ़ी बोल्ड किस्म की मूवीज़ की थी, जो कि देखने में भी बहुत दुश्वारी पेश आती थी आपको तो नहीं आती लेकिन उसके बाद जब उनकी अवारापन आई मूवी, वो भी बहुत अच्छी थी. उसके बाद ये अभी टाइगर्स उनकी जो है वो आउट हुई थी मूवी, वो भी बहुत अच्छी है. अच्छा वैसे मैंने देख ली. अगर मैं इमरान हाशमी की मूवीज़ की बात करूँ ना, तो इसके अलावा एक और, मतलब अगर मैं स्पेसिफिकली इस मूवी के लिहाज से बात करूँ तो इसमें भी जैसे कि बताया हुआ एक प्रॉब्लम जो सोसाइटी की प्रॉब्लम है उसको बताया हुआ. जब हम लोगों ने टीजर पर रिएक्ट किया था तो हमें बहुत सारे लोगों ने बताया था कि ऐसा पहले हुआ करता था लेकिन अब ऐसी बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं. लेकिन उन्होंने स्ट्रिक्टनेस हो चुकी है इस मूवी में. उन्होंने पास्ट की चीजें बताई है ना कि ये पास्ट में होता रहा है, इस तरह शायद लोग इन्वॉल्व होते रहे हैं कि जहीन बच्चों को पैसे दिए जाके उसकी जगह तुम पेपर दे के आओ. और बहुत सारे डिजर्विंग कैंडिडेट्स उनसे थे वो रह जाते थे. लेकिन मैं ये बात यहाँ पर ये करना चाहती थी कि जैसे ये मूवी है, इस मूवी का सब्जेक्ट इसी तरीके से अगर हम कुछ मतलब साल पीछे चले गए तो इमरान हाशमी की मूवी आई थी जब उसमें क्रिकेट के बारे में बताया गया था कि क्रिकेट में कैसे लोग यू नो. हाँ बिल्कुल, लेक आई थी उसके बाद भी मेरे ख्याल में उसका गाना बहुत मशहूर था, 4 दिन आधा प्यार रब्बा लंबी जुदा आई. हाँ नहीं एक और भी बड़ा अच्छा गाना था तुझको, नहीं जो नहीं ये नहीं था, कोई और था सॉन्ग, मतलब बड़ा अच्छा था पर मूवी यही थी.
لیکن ہاں مطلب یہ میں بات ہوں نہیں چار دن کا پیار اور بنے نہیں اسی مووی میں تھا بھلا کون سی مووی جس میں وہ کرکٹر جو گیمبلنگ وغیرہ جو وہ کرتا یہی مووی تھی تو مطلب میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ دیکھیں وہ والے بھی مووی کا سبجیکٹ بہت اچھا تھا وہ بھی ایسے تھے جو کہ ہماری اور سب کی کرکٹ ٹیم میں ہو رہا تھا اس ٹائم پر لیکن کسی کو پتا نہیں تھا پتا ساروں کو تھا لیکن بولتا کوئی نہیں تھا مجھے اس ٹائم پر نہیں آئیڈیا تھا کہ کرکٹ میں اس طرح سے بھی ہوتا ہے جب وہ مووی آئی تھی مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں بس ایسے ہی بنائی ہوئی ہے لیکن بعد میں ان چیزوں کا آئیڈیا ہوا کہ ہاں ایسا ہو رہا ہے پھر اس کے بعد جیسے ابھی یہ مطلب ابھی ہم چیٹ انڈیا آئی ہے انڈیا دیکھ رہے ہیں مطلب میرا کہنے کا یہ کہ ایسے سبجیکٹس پر وہ کام کر رہے ہیں آفٹر بولڈ موویز کے مطلب جن کا واقعی میں جن کی اسٹوری ایک اچھے ٹاپکس پر ہے اس کے بعد ایک جو ہم لوگوں نے ایک اور ان کی مووی پر ریئیکٹ کیا تھا ٹائیگر ہاں تو وہ اس کا سبجیکٹ بھی بہت اچھا تھا وہ بھی ایک سوسائٹی کی پرابلم تھی جس پر انہوں نے ہاں اوور آل مووی کا ٹریلر جو ہمیں بہت اچھا لگا اور جتنی بھی اس میں چیزیں بتائیں واقعی ان پاسٹ ٹو ہوتی رہی ہیں اور مے بی اب بھی جو ہے اندر کھاتے ہوتی ہوں پتہ نہیں یہ تو آپ ہی بتائیں گے یہ تو آپ ہی بتائیں گے ہاں ویل اوور آل نو ڈاؤٹ اچھا تھا اور عمران ہاشمی کی ایکٹنگ بھی اچھی تھی مزہ آیا دیکھنے کا اور مجھے ڈائیلاگ ان کا ایک بہت اچھا لگا جو اینڈ والا تھا ہیرو بننے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے اور ویلن بننے کے میرے پاس ٹائم نہیں ہے میں ایک کھلاڑی ہوں تو میں کھلاڑی کی طرح کام کروں لیکن پھر بھی بہت کرپٹ انسان دکھایا لیکن کرپٹ انسان تو دکھایا ہوا ہے لیکن اس طرح کا ایک ریکٹ جو ہے اسے چلانا بہت ہمت کی کام چاہیے اس میں آپ کے سیریسلی آپ مجھے اس طرح نہ دیکھیں ہمت کا کام چاہیے بھائی غلط کام کرنے کے لیے بھی اب وہ ہمت کے کام چاہیے آف کورس غلط کام کے لیے زیادہ ہمت چاہیے ہوتی ہے ہاں بالکل جی ہاں جی صحیح کہہ رہے ہیں جیسے اس میں ایڈمنسٹریشن انوالو ہے کیونکہ ایک ایگزام سینٹر میں بیٹھ کے اس طرح پیپر دے دینا کوئی آسان کام تھوڑی ہے لوگ انوالو ہوتے ہیں ایک تو مووی میں مجھے یہ چیز لگی ہے وہ بہت ہی کرپٹ انسان ہے دوسرا یہ کہ وہ اپنے خود کو ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں اس پر مطلب وہ اس چیز کو مان نہیں رہے کہ میں کچھ غلط کر رہا ہوں وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے جا رہے ہیں یہ بھی ہمت کی بات ہے کہ ماننا یہ بھی ایک بات ہے ماننا کہ میں نے یہ کام کیا ہے اور بڑے وہ ایک دلیری کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہاں جی میں کر رہا ہوں جو کرنا کر لو سمجھ نہیں آ رہا موضوع میں اچھائی کو پروموٹ کر رہا ہے یا برائی کو میں ایکچولی مووی میں جو اس کے ڈائیلاگز ہیں جو اس کی باتیں میں اسے کر رہا ہوں پروموٹ اینی وے یہ تو تھی ہماری آج کی ویڈیو پلی آپ کو اچھی لگے گی اسی حساب سے ہماری اجازت اور ہماری ویڈیوز کو کریں لائک اور ہماری ویڈیوز کو کریں شیئر اور ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور گڈ بائے